मगर जो वो तेगे शरारा रेज, दोज़ख खुला था, बंद थे सब कूचे गुरेज। दोज़ख खुला था, बंद थे सब कूचे गुरेज। चलने में तेज तेज, तीन चीजें चल रही, चलने में तेज तेज, फर्श तेज, हाथ तेज, रह के गर्म होता था हंगामा सतेज। कुश्ते थे एक जर्ब में, दो हो के चार हो, शजदत थे सब कि मौत से क्यों कर दो चार। काटी सपट तो कासे सर तक पहुंच गई। जो बच्चे नौजवान घोड़े के कजीन जो होता है वो एक चीज से बांधा जाता है, उसे तंग कहते हैं, और वो पेट के नीचे होता है। अब जरा ये ज़हन में रखिएगा, काटी सपट तो कासे सर तक पहुंच गई, सर पर पड़ी तो पैर के बर तक पहुंच गई, बर से मिसाल बर्क जिगर तक पहुंच गई, पीकर लहू जिगर का कमर तक पहुंच गई, बढ़कर कमर से जीन पर आई सुरंग के घोड़े के, बढ़कर कमर से जीन पर आई सुरंग के, टुकड़े गिरे न थे कि ये नीचे थी तंग के। बढ़कर कमर से जीन पर आई सुरंग के, टुकड़े गिरे न थे कि ये नीचे थी तंग के। तेगे दुदम सरों से गुजरती थी दम बदम। उर्दू देखिए, अदब देखिए, अदब आलिया। तेगे दुदम सरों से गुजरती थी दम बदम, दोज़ख में फौज शाम की भरती थी दम बदम। दोज़ख में फौज शाम की भरती थी, बढ़ती थी दम बदम तो ठहरती थी दम बदम, नदी लहू के चढ़ के उतरती थी दम बदम। तेगे दुदम सरों से गुजरती थी दम बदम, दोज़ख में फौज शाम की भरती थी दम बदम, बढ़ती थी दम बदम तो ठहरती थी दम बदम, नदी लहू की चढ़ के उतरती थी दम बदम। दर्द से जिगर भी आप थे, जहरे भी आप थे, मौजें थी दस्तो पा की सरों के हबाब थे, सरों के हबाब थे। जिस समत गिर के तेग का साया गुजर गया, पहुंचों से दोनों हाथ उड़े, तन से सर गया, खाली हुई ये सफ वो पराखों में भर गया। घोड़े समीर समेत गिर के ये तड़पा वो मर गया, गिरता था खुद जरी पे जरी, माजरा ये था बिस्मिल भी लौटते थे बराबर, मजा ये था। दुश्मन जो घाट पर थे वो धोए हुए थे हाथ, जरा मुलाहिजा कीजिएगा, दुश्मन जो घाट पर थे वो धोए हुए थे हाथ। दुश्मन जो घाट पर थे वो धोए हुए थे जहां से हाथ, सर उड़ गए तनों से, जुदा थे इना से हाथ। तोड़ा कभी जिगर को कभी तोड़ा, कभी जिगर कभी छेदा सिना से हाथ, जब कट के गिर पड़े तो फिर आए कहां से हाथ, जब कट के गिर पड़े तो फिर आए कहां से हाथ। अब हाथ दस्तयाब नहीं मुंह छुपाने को, हाँ पांव रह गए हैं फकत भाग जाने, हाँ पांव रह गए हैं फकत भाग जाने। तस्लीम को झुके हुए थे बाअदब निशा, लश्कर में बरहमी थी सलामी थे सब दिशा, उठा था शोर हाथ से गिरते थे जब निशा। नौबत ये थी नौबत ये है तो फौज का मिटता है अब निशा, आफत बपा है पांव थमे क्या सिपाह का, सिक्का पड़ा है ज़र्बे अलमदार शाह का। जब उठ के जब
جب اٹھ کے تیرے صفدر قدسی شرف گری، گویا کہ برق سطوت شاہ نجف گری، آیا ادھر خدا کا غضب جس طرف گری، کٹ کر گرا پرے پہ پرا صف پہ صف گری، سیفی چلی کہ سیف صفے کارزار پر، گھوڑے گرے پیادوں پہ پیادے سوال پر، لڑتا تھا وہ رہ گئے کہ زخموں سے جو چور چور تھے، وہ رہ گئے جو زخموں سے جو چور چور تھے، جو قریب نہر وہ سب دور دور تھے، غازی تھے، صف شکن تھے، جری تھے، غیور تھے، دریا پہ کوئی اور نہ تھا بس حضور تھے، تھا کہ اب بچیں گے نہ ہم اس لڑائی میں، بھاگو کہ شیر گونج رہا ہے ترائی، لڑتا کنارے نہر جو پہنچا وہ شہ سوار، خون پہنچ کر رکھی تہراں تیغ آبدار، آئی صدائے حضرت الیاس بابخار، اے نور اے ساقی کوثر تیرے نثار، سربر ہو کون تیغ پکڑ کر جو تو بڑھے، دو دھو ہاتھ منہ کہ نہر کی بھی آبرو رہے، سقائے اہل بیت پکارا بچشم تر، میں ہاتھ دھو کے جان سے آیا ہوں نہر پر، پیاسا ہے 3 روز سے مختار خشک و تر، بچے تڑپ رہے ہیں لہو ہے میرا جگر، طوفان کا دھیان صاحب کشتی کو چاہیے، بچوں کی پہلے فکر بہشتی کو چاہیے، دریا سے مشک بھر کے جو نکلا وہ تشنہ کام، پھر گھاٹ پر گھٹا کی طرح چھائی فوج شام، تنہا پہ بے وطن پہ ہوا پھر ہجوم عام، پھر ہر طرف سے چلنے لگے نیز و حسام، ایک شور تھا کہ بڑھنے نہ دو اس دلیر کو، کشتہ کرو ترائی میں حیدر کے شیر کو، برسے جو 10,000 کمانوں سے تیر کین، غربال ہو گیا تن عباس محجبی، وار اپنا کر گیا جو برابر سے ایک لئی، بالائے خاک کٹ کے گرا بازوئے یمی، مڑ کر نگاہ کی کہ الہی یہ کیا ہوا، ایک ہاتھ رہ گیا تھا صبح بھی جدا ہوا، ٹھنڈا جو ہو گیا علم شاہدی پناہ، عباس نامزد نے بڑے دل سے کہا، دانتوں سے پکڑی مشق کہ محنت نہ ہو تباہ، مشکیزے پر بھی تیر لگا وہ مصیبتہ،